हेलो एवरीवन, वेलकम टू टॉप तालीम। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए और इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज हम सबक नंबर 20 चिड़ियाघर की सैर पढ़ेंगे। अगले हफ्ते हम चिड़ियाघर की सैर को जाएंगे, उस्ताद ने जमात में ऐलान किया। पहले हम स्कूल की बस से नदी तक जाएंगे। कश्ती पर बैठकर नदी पार करेंगे और वहां से चिड़ियाघर जाएंगे। ये उस्ताद ने बच्चों को बताया कि किस तरह वो सैर के लिए जाएंगे चिड़ियाघर। उस्ताद ने जैसे ही बच्चों को सारी तफसील बताई, तफसील यानी कि पूरी डिटेल्स बताई, खुशी से सबका दिल बाग बाग हो गया। बाग बाग होना यानी कि बहुत खुश हो गए बच्चे सारे, ये एक मुहावरा है। अब क्या था, सभी बच्चे अगले हफ्ते का बेचैनी से इंतजार करने लगे। प्रोग्राम के मुताबिक बच्चे सुबह सुबह स्कूल गए। ठीक 8 बजे बस रवाना हो गई। जैसा कि तय हुआ था उसी तरह बस रवाना हुई, जैसे आप लोग भी स्कूल से पिकनिक जाते होंगे। दरिया पर पहुंचकर सभी बच्चे खुशी खुशी कश्ती पर सवार हो गए। दरिया यानी कि नदी पर पहुंचकर, कश्ती यानी कि नाव। यहाँ ना तो शोर था, ना गाड़ियों की तेज आवाजें और ना ही उनसे निकलने वाला धुएं से घुटने का माहौल, दम घुटने का माहौल। यानी कि वहाँ का जो माहौल था वो एकदम साफ सुथरा सा था। ये बच्चे नदी में ना कश्ती पर बैठकर जा रहे हैं। उस्ताद ने बच्चों से पूछा, तुम्हें दरिया में सफ़र करते वक्त कैसा महसूस हो रहा है? अख्तर ने कहा, यहाँ साफ सुथरा माहौल है, यानी कि यहाँ की आबो हवा कैसी है, साफ है। हमें यहाँ सांस लेने में ज़्यादा आसानी हो रही है, यानी कि शहर के मुकाबले यहाँ पर ज़्यादा अच्छी हवा है। उस्ताद ने बताया कि उसकी वजह यहाँ का साफ सुथरा माहौल है। शहरों में गाड़ियों से निकलने वाले धुएं और आवाज़ों से फ़िज़ा आलूदा हो जाती है। आलूदा का मतलब है पॉल्यूटेड, यानी कि पॉल्यूशन हो जाता है उन सब चीज़ों से। हवा ऐसी हो जाती है जैसे सांस लेने में दिक्कत होती है, इसलिए हमें सांस लेने और दूसरी आवाज़ें सुनने में दुश्वारी होती है। दुश्वारी यानी कि मुश्किल होती है। नौशाबा बहुत देर से खामोश थी। कहने लगी, हमने माहौलियत की किताब में पढ़ा है कि अच्छी सेहत के लिए माहौल और फ़िज़ा का साफ़ सुथरा होना ज़रूरी है। माहौलियत यानी एनवायरनमेंट की किताब में इन्होंने पढ़ा था कि अच्छी हवा सेहत के लिए साफ़ हवा का होना ज़रूरी है। माहौल और फ़िज़ा क्या है? ये किसने पूछा? सफ़ीना ने पूछा। हवा, पानी, पेड़ पौधे और आसपास की चीज़ों को ही माहौल या फ़िज़ा कहते हैं, यानी कि इन सब चीज़ों से ही मिलकर माहौल और फ़िज़ा बनती है। बच्चे कश्ती से उतरकर चिड़ियाघर पहुंचे। चिड़ियाघर का मंजर बहुत खूबसूरत था। यहाँ सबों ने तरह तरह के जानवरों और चिड़ियाँ देखी, जैसे कि हाथी, गैंडा, दरियाई घोड़ा, मगरमच्छ, भालू, बंदर, शेर, लोमड़ी, गिलहरी, तोता, मैना, मोर, बगुला, बुलबुल, बेया और उल्लू जैसे इन्होंने जानवर कहाँ देखे? चिड़ियाघर में देखने को मिले। शाम होने से पहले सारे बच्चे स्कूल आ गए। स्कूल में बच्चों के वालिदैन उनका इंतज़ार कर रहे थे। जैसा कि तय हुआ था, बच्चे चिड़ियाघर देखकर वापस अपने स्कूल आए और उनके वालिदैन उनको अपने साथ ले गए। तो ये था चिड़ियाघर की सैर। अब आगे बढ़ते हैं इसकी मश्क की तरफ। इसमें आपको अल्फाज मायने दिए गए हैं। पहला क्या है? सैर करना, घूमना या तफरी करना। जमात, क्लासरूम। दिल बाग बाग होना, ये एक मुहावरा है। बहुत ज़्यादा खुश होना। शिद्दत, ज़्यादती। शोर, हंगामा। फ़िज़ा, माहौल। आलूदा, गंदा। दुश्वारी, मुश्किल। मंज़र, नज़ारा। फितरी माहौल, कुदरती माहौल, यानी कि नेचुरल एनवायरनमेंट। अब आते हैं सवाल और जवाब की तरफ। उस्ताद ने जमात में क्या ऐलान किया? बच्चे सैर के लिए कहाँ गए? माहौल या फ़िज़ा से क्या मुराद है? चिड़ियाघर में कौन कौन से जानवर थे? बच्चे चिड़ियाघर में हैरान क्यों थे? तो चलिए इनके जवाबात देखते हैं। पहला सवाल है, उस्ताद ने जमात में क्या ऐलान किया? जवाब, उस्ताद ने जमात में ऐलान किया कि अगले हफ्ते हम चिड़ियाघर की सैर को जाएंगे। बच्चे सैर के लिए कहाँ गए थे? तो बच्चे सैर के लिए चिड़ियाघर
گئے تھے۔ اس طرح آپ ان کے جواب لکھیں گے۔ سوال نمبر 3 ماحول یا فضا سے کیا مراد ہے؟ اس کا معنی ہوتے ہیں مطلب کے، یعنی کہ کیا مطلب نکلتا ہے۔ تو جواب میں لکھیں گے ہوا، پانی، پیڑ پودے اور آس پاس کی چیزوں کو فضا یا ماحول کہتے ہیں۔ سوال نمبر 4 چڑیا گھر میں کون کون سے جانور تھے؟ چڑیا گھر میں ہاتھی، گینڈا، دریائی گھوڑا، مگرمچھ، بھالو، بندر، شیر، لومڑی، گلہری، طوطا، مینا، مور، بگلا، بیا اور الو وغیرہ جیسے جانور دیکھنے کو ملتے ہیں۔ سوال نمبر 5 بچے چڑیا گھر میں حیران کیوں تھے؟ تو بچے چڑیا گھر میں مختلف قسم کے جانور، رنگ برنگی چڑیاں، درندے، پرندے اور چرندے دیکھ کر حیران تھے۔ بچوں کو چڑیا گھر کا منظر بہت خوبصورت لگا۔ اس طرح سے آپ ان کے سوالات کر لیں گے۔ اب اس کے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس میں آپ کو خالی جگہ بھرنی ہے۔ جیسے پہلا کیا ہے، اگلے ہفتے ہم چڑیا گھر کی ڈیش کو جائیں گے، تو یہاں پر سیر آ جائے گا۔ سیر، خوشی سے سب کا دل باغ باغ ہو گیا۔ یہاں پر آ جائے گا باغ باغ۔ اگلا جمع ہے شہروں میں گاڑیوں سے نکلنے والے دھوئیں اور آوازوں سے فضا، یہاں پر آ جائے گا آلودہ۔ اچھی صحت کے لیے یہاں پر آئے گا ماحول۔ اسکول میں بچوں کے والدین انتظار کر رہے تھے۔ اس طرح آپ ان کو بھر لیں گے۔ اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اس میں آپ کو لفظوں کے جملے بنانے ہیں۔ پہلا لفظ ہے سیر۔ چاندنی رات میں تاج محل کی سیر بڑا لطف دیتی ہے۔ دوسرا کشتی، پرانے زمانے میں لوگ کشتی سے سفر کرتے تھے۔ ماحول، صاف ستھرا ماحول صحت کے لیے مفید ہوتا ہے۔ مفید کا مطلب ہوتا ہے فائدے مند۔ آلودہ، گاڑیوں کے دھوئیں سے ماحول آلودہ ہو جاتا ہے۔ منظر، صبح کا منظر بہت سہانا ہوتا ہے۔ اس طرح آپ ان جملوں کو بنا لیں گے۔ پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 5 ان جملوں کو غور سے پڑھیے۔ دیکھیے یہاں پر کچھ جملے دیے گئے ہیں، جیسے کہ ارشد کا قلم لال ہے، میرے استاد دستخط لکھ رہے ہیں، میں ایک اچھا طالب علم بنوں گا، میں روز اسکول جاتا ہوں۔ تو اب اس میں جیسے کہ یہاں پر کیا آ رہا ہے، لال، لکھ رہے، اچھا، جاتا ہوں۔ تو یہاں پر کچھ ایسے الفاظ آئے ہیں جو دوسرے الفاظ کی خوبی بتا رہے ہیں، جیسے کہ لال، اچھا، یہ کیا ہوا، اس الفاظ کی کیا بتا رہے ہیں، خوبی بتا رہے ہیں۔ خوبی یا خامی بتانے والے لفظ کیا کہلاتے ہیں بیٹا؟ صفت کہلاتے ہیں۔ اور جیسے لکھ رہا ہوں، جاتا ہوں، یہ کیا ہو رہا ہے، کوئی کام ہو رہا ہے۔ جو کام کیا جاتا ہے وہ کہلاتا ہے فعل، یعنی کہ جو کام کیا جا رہا ہے، جس کام سے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلے، وہ فعل کہلاتا ہے، جس کو آپ انگلش میں ورب بولتے ہو۔ اور یہ صفت کیا ہوتی ہے، جو کسی کی اچھائی اور برائی بتائے، وہ صفت کہلاتی ہے، جس کو آپ انگلش میں ایڈجیکٹو بولتے ہو۔ اسی طرح سے آپ کو اس کے اوپر کچھ سوالات نیچے دیے گئے ہیں، ان کو آپ کو لکھنا ہے۔ جیسے اس میں کیا کرنا ہے، اس مثال کے مطابق نیچے دیے ہوئے جملوں میں سے فعل اور صفت کو الگ کرنا ہے، یعنی کہ جو جملے دیے ہیں اس میں بتانا ہے کہ فعل کون سا ہے اور صفت کون سا ہے۔ تو اس کو اس طرح سے کریں گے، جیسے دلی ایک بڑا شہر ہے۔ تو دیکھیے جملہ ہے دلی ایک بڑا شہر ہے، تو اس میں بڑا ہے کیا آ رہا ہے، تو بڑا کیا ہے، وہ صفت ہے، تو اس طرح سے اس کا صفت کے نیچے لکھیں گے۔ آسمان میں ہوائی جہاز اڑتا ہے، تو یہاں پر اڑنا ہو رہا ہے، تو یہاں فعل آئے گا۔ استاد اردو ایک میٹھی زبان ہے، تو میٹھی اس کی خوبی ہے نا، تو وہ صفت میں آئے گا۔ میں ہندوستان میں رہتا ہوں، یہاں پر رہنا ہے، تو رہتا کس میں آ جائے گا، فعل میں۔ صبح سویرے اٹھنا صحت کے لیے اچھا ہے، تو اٹھنا بھی اس میں ہے، اچھا بھی اس میں، دونوں ہی آ جائے گا۔ کلینک جانے سے
خوشی ملتی ہے، پکنک جانے سے خوشی ملتی ہے، خوشی بھی ایک کوالٹی ہے، یعنی کہ وہ صفت میں آ جائے گی، ملتی ہے وہ کام ہو رہا ہے۔ تو اس طرح سے آپ ان لفظوں کو چھانٹ کر فعل اور صفت میں یہاں پر کچھ آپ کو ہندی میں لفظ دیے گئے ہیں، ان کو آپ کو اردو میں کر کے لکھنا ہے۔ جیسے محسوس کو ایسے لکھیں گے، دل باغ باغ ہونا یہ ماحول، والدین، کشتی، ندی، تو ان کو ہندی میں سے آپ کو اردو میں کر کے لکھنا ہے۔ اور آپ کو اگر میری ویڈیو اچھی لگی اور اس سے آپ کو کچھ مدد ملی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔